अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आमिर हैमर एकेडमी में खुश आमदीद। आज के वीडियो में हम एक ऐसा मुद्दा डिस्कस करने वाले हैं जो बहुत से लोग फेस करते हैं, और वो ये है कि आप फ्रीलांसिंग में फ़ेल क्यों होते हैं या कामयाब क्यों नहीं होते हैं। ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आप वाकई में वो लेजिट रीजंस जानना चाहते हैं कि आप अभी तक कामयाब क्यों नहीं हो पा रहे हैं, तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। अब जो मैं पॉइंट्स बताने वाला हूँ उसमें हो सकता है काफ़ी बातें आपको कड़वी भी लग जाएं क्योंकि वो सच हैं, मगर आप उन पर ठीक से इम्प्रूवमेंट करते हैं तो आप ईज़िली फ्रीलांसिंग में कामयाब हो सकते हैं। बिला वजह में फेलियर रहना अच्छी चीज़ नहीं होती। पॉइंट नंबर 1 की बात करते हैं कि हमारी जो सबसे बड़ी गलती ये होती है वो ये होती है कि जी भाई मुझे $1 मिलियन ला के दे दो, मुझे $500 ला के दे दो, मुझे 5 लाख डॉलर ला के दे दो, बस पैसे ला के दे दो। इतनी जल्दी हमें लगी होती है कि हम अकाउंट बनाते हैं और अकाउंट बनाते के साथ ही रिफ़्रेश करते हैं, हाँ जी ऑर्डर आ गया, या प्रपोजल भेजने के बाद फ़ौरन रिफ़्रेश करके देखते हैं हाँ जी रिप्लाई आ गया। और ऑर्डर का या जो भी अपवर्क के ऊपर हम प्रपोजल सेंड करके जॉब ले रहे होते हैं उसका इतनी जल्दी हमें पड़ी होती है पैसे कमाने की कि लिटरली हम अपना टाइम वेस्ट कर रहे होते हैं। मिसाल के तौर पे एक एग्जांपल यहाँ पे मैं आपको देता हूँ कि आप जब यूनिवर्सिटी के अंदर एडमिशन लेते हैं, 4 साल आप वहाँ पे लगाते हैं किसी भी प्रोग्राम के अंदर, तो क्या आप जैसे ही एडमिशन लेते हैं अगले दिन ही आपको जॉब ऑफर हो जाती है? ठीक है, स्किल को हमने क्यों मजाक बनाया हुआ है कि ना जी मैंने हुनर सीखा है, ना जी मैंने हुनर को बेचना सीखा है। ठीक है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, हुनर को बेचना आता नहीं है और बस अकाउंट बनाने के बाद हाँ जी आज ऑर्डर आ गया क्या नहीं आ गया, सबसे बड़ी गलती करते हैं। और अपने आप को एक चीज़ रियलाइज़ करवा दें कि दुनिया में, ये लिख लें, दिमाग में बिठा लें कि दुनिया में पैसा उसी को मिलता है जिसकी कदर बड़ी हुई होती है। हर बंदे को पैसा नहीं मिलेगा, किसी भी चीज़ में कदर बड़ी भी हो सकती है। इलेक्ट्रिशियन है जी, उसको स्विच लगाना आता है, बोर्ड का इलेक्ट्रिसिटी का काम करना आता है। प्लम्बर है, उसको कुछ भी काम करना आता है, उसकी कदर बड़ी भी है, उसके पास हुनर मौजूद है, अब वो पैसा कमा सकता है। ठीक है, और जितनी ज़्यादा वर्थ रखने वाली स्किल सीखेगा उतना ज़्यादा पैसा कमा सकता है इंसान। ठीक है, तो कदर अपनी बढ़ानी है, और साथ ही साथ अगर उसको बेचना नहीं आता, ठीक है, सीख लिया जी, बहुत ज़्यादा चीज़ें सीख ली मगर मुँह से अल्फाज नहीं निकल रहे, यहाँ पे आके अटक जाते हैं। अगर ऐसा है आपके साथ तो काम करना शुरू करें अपने कम्युनिकेशन स्किल के ऊपर। क्यों? क्योंकि जब तक आप दुनिया को बताएंगे नहीं कि मैं एग्जिस्ट करता हूँ, दुनिया को दिखाएंगे नहीं कि जी मैं काम कैसे करके दूंगा या किस तरीके से बात कर रहा हूँ, मेरी चीज़ें पोलाइट हैं, कम्युनिकेशन अच्छी है कि नहीं है, अगला बंदा आपसे क्यों इन्फ्लुएंस होगा? नहीं होगा। ठीक है, पॉइंट नंबर 2 हमारा यह है कि आपने किसी भी स्किल को बस ओवरव्यू करा होता है, उस पर 2 वीडियो देखी होती हैं यूट्यूब की, हो सकता है 2 से ज़्यादा देख ली होती हैं, और फिर आप कहते हैं जी मैं एक्सपर्ट हूँ, मुझे सब आता है। ठीक है, आप पहुँच जाते हैं प्लेटफॉर्म के ऊपर और वहाँ पे आप वेट करते हैं जी अब तो मैं, ठीक है, लिटरली आप अगर आपकी वर्थ अभी बनी है मिसाल के तौर पे $5 पर आवर की या $5 का प्रोजेक्ट लेने की, आप वहाँ पे $500 वाले प्रोजेक्ट को हंट करना शुरू कर देते हैं। जी मैं $50 वाले प्रोजेक्ट पे काम करना शुरू कर दूँगा, कैसे? ठीक है, आपने ओवरव्यू करा है। इसको टेक्निकली मैं एक उससे एक्सप्लेन करना चाहूँगा। एक इफ़ेक्ट है जिसे डनिंग क्रूगर इफ़ेक्ट कहा जाता है। उसके अंदर जब भी इंसान की नेचर है ये, जब भी इंसान कोई भी चीज़ सुनता है, सीखता है पहली बार में, तो वो माउंट ऑफ स्टूपिड नामी एक ग्राफ है, वो आप मेरे स्क्रीन पे देख रहे होंगे, वहाँ पे पहुँच जाता है क्योंकि उसका कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा होता है। अलबत्ता उसकी नॉलेज कम होती है। क्यों? क्योंकि इल्म, भले किसी भी चीज़ का इल्म हो दुनिया के अंदर, एक ऐसा समंदर है जो इंसान कभी भी पूरा नहीं कर सकता। ठीक है, अगर मैं आपसे कह दूँ जी मैं बहुत बड़ा एक्सपर्ट बन गया हूँ, गुरु बन गया हूँ, मैं गलत बोल रहा हूँ। ठीक है, क्योंकि मैं भी सीखता रहूँगा और हर कोई सीखता ही रहता है, हर कोई पार्ट रहता है प्रोसेस का। आप अगर 2 वीडियो देख के ये सोच रहे हैं कि जी अब मैं $50 पर आवर वाला प्रोजेक्ट हंट कर लूँगा और वो मुझे मिल भी जाएगा और मैं कामयाबी से डिलीवर कर दूँगा, आप अपने साथ ज्यादती कर रहे हैं। ठीक है, इससे अच्छा जो टाइम आप वहाँ पे वेस्ट करेंगे, आपने साल लगा दिया प्लेटफॉर्म के ऊपर, आपके ऑर्डर नहीं आ रहे, आपकी जॉब हंट नहीं हो रही, वो 3 महीना, उसी साल का 3 महीना अगर आप अपने आप को इम्प्रूव करने में लगा देते तो आप ईजिली उस चीज़ को अचीव कर सकते थे। अब हमारा तीसरा पॉइंट है कि आपको बोलना ही नहीं आता या बेचना नहीं आता। ठीक है, इसकी ज़रा बात कर लेते हैं। हम पाकिस्तानी हैं तो हमारे अंदर ना एक बड़ी चीज़ है जिसे हम कहते हैं जुगाड़। ठीक है, अब यहाँ पे ज़रा इस बात को अंडरस्टैंड करिएगा कि हमारी प्रायोरिटीज़ किस तरह सेट होती हैं। ठीक है, ऑफकोर्स सबके ऊपर एप्लीकेबल नहीं होगा, मगर एग्जाम्पल देने के लिए हो सकता है आप इससे समझ जाएँ। ठीक है, देखें, जब भी हम कॉलेज में होते हैं, यूनिवर्सिटी में होते हैं, उस ज़माने में हमारा दिमाग इतना तेज़ चल रहा होता है, अगर लड़का है कि जी अब मैंने लड़की कैसे पटानी है, ठीक है, इतना तेज़ दिमाग लगाएगा, इतनी क्रिएटिविटी लेकर आएगा, नेक्स्ट लेवल। ठीक है, आप भूल जाएं कि जी उसके ज़्यादा कोई क्रिएटिव हो सकता है, उससे अच्छी किसी की कम्युनिकेशन स्किल हो सकती है, चीता बन जाएगा।
ٹھیک ہے. یا اگر فیمیل والی سائڈ پہ ہو تو آف کورس فیمیل والی سائڈ پہ دوسرے ایلیمنٹس ہوتے ہیں, بٹ وہاں پہ بھی یہ چیز آپ کو دیکھنے کو ملے گی. ٹھیک ہے, یعنی بابو سونا والا جب معاملہ آتا ہے تو انسان بڑا تیز ہو گیا, کریٹو ہو گیا, کمیونیکیشن بہترین ہو گئی, ہر چیز ہو گئی اس کی. اب یہی چیز جب پروفیشنلی آپ انٹرویو دینے جاتے ہیں, انٹرنشپ کا انٹرویو, پہلی دفعہ جب جاب اس کے سامنے بیٹھتے ہیں جو HR والا ہوتا ہے, آپ کی آدھی جو بولنا چاہتے ہیں چیزیں ادھر اٹک جاتی ہیں, پسینہ آپ کے یہاں سے بہ رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, ادھر کہاں گئی آپ کی کریٹیوٹی, ادھر کہاں گئی آپ کی وہ ساری تھنکنگ جو آپ, یا وہ سارا جگاڑیں جو آپ کر سکتے تھے. تو اس بات کا لبے لباب یہ ہے کہ اپنی پرائرٹیز کو تھوڑا سا اسٹریٹ کریں کہ میں نے کس چیز پہ ٹائم لگانا ہے. ٹھیک ہے, اکثر اوقات ہم اپنا ٹائم ایسی چیزوں پہ ضائع کرتے ہیں جو شاید اتنا ورتھ نہیں رکھتی. ٹھیک ہے, ہمیں بڑا شوق ہے کہ جی پڑوس والے گھر میں کیا ہو گیا یا ٹرینڈ میں کیا چل رہا ہے, ہمیں ہر کسی کے گھر کی باتیں جاننے کا تو بڑا شوق ہے, مگر اپنی کمیونیکیشن اسکل یا بیچتے کیسے ہیں اس کو امپروو کرنے کا شوق نہیں ہے. ٹھیک ہے, یہ بڑا ایک کڑوا سچ ہے. اور اگر آپ امپروو کرنا چاہتے ہیں, آپ سیکھنا چاہتے ہیں کہ کیسے بیچ سکتے ہیں, تو آئی بٹن پہ ایک ویڈیو آ رہی ہوگی جو اسی ٹاپک میں نے بنائی ہے, وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اب ہے ہمارا چوتھا پوائنٹ, اس کے اندر میں 2 باتیں کروں گا. سب سے پہلی کہ جی آپ کا کوئی USP نہیں ہے, یونیک سیلنگ پوائنٹ نہیں ہے. ٹھیک ہے, ہر انسان کا یونیک سیلنگ پوائنٹ ہوتا ہے. آپ اگر میرا ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو آپ کو کچھ نہ کچھ ایسا دکھا ہوگا جو ہو سکتا ہے میرے اندر یونیک ہو, آپ کے اندر کچھ اور یونیک ہوگا, کسی اور کا ویڈیو دیکھیں گے اس کے اندر کچھ یونیک ہوگا, کیونکہ 5 انگلیوں کے جو ہمارے فنگر پرنٹس ہوتے ہیں وہ کسی دوسرے انسان سے میچ نہیں کر رہے ہوتے. ٹھیک ہے, تو ہر انسان یونیک ہوتا ہے, کچھ نہ کچھ کیپیبلٹی رکھتا ہے اپنے آپ کو پروو کرنے کا. اس کو ہم اگر ٹیکنیکل ٹرم میں کہیں تو USP کہہ سکتے ہیں, یونیک سیلنگ پوائنٹ. اور دوسرا یہ چوتھے پوائنٹ کے اندر ہی کہ آپ ایک ہی پلیٹ فارم کے آسرے میں بیٹھے ہوئے ہیں. کیسے؟ سب سے پہلے تو دیکھیں آپ کے پاس USP نہیں ہے, یعنی یونیک سیلنگ پوائنٹ نہیں ہے. وہ آپ کیسے سیکھ سکتے ہیں, میں نے پچھلے پوائنٹ میں بتایا ہے. یا خود اندازہ لگائیں کہ جی میں کس چیز کے اندر اچھا ہوں, کس چیز کے اندر میں مہارت رکھتا ہوں, اور یہ چیز اگر میں کروں گا تو میں اور ایکسپرٹ بنتا جاؤں گا. وہ آپ نے خود ہی اندازہ لگانا ہے. اپنی جو بھی آپ کی USP کامنٹ میں لازمی بتائیے گا. ساتھ ہی ساتھ دوسرا پوائنٹ اس کے اندر میں نے مینشن کرا کہ آپ ایک پلیٹ فارم کے آسرے میں بیٹھے ہوئے ہیں. وہ کیا ہے؟ فائبر پہ بنا لی گگ. ٹھیک ہے, اتنا بڑا ہم نے احسان کرا پورے پاکستان کے اوپر کہ fiverr.com کے اوپر گئے, وہاں پہ ایک گگ بنا لی, اور گگ بنانے کے بعد نہ اس کی کوئی ٹیکنیکل ٹرمز فالو کرے, نہ کچھ فالو کرا. ٹھیک ہے, بس ہم نے بنا لی ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بس پوری دنیا ہمارے اراؤنڈ ریوالو کرے گی اور ہمارے آرڈر آ جائیں گے. اب آرڈر تو آنا نہیں ہے, میسج تو آنا نہیں ہے, اب ویٹ کر رہے ہیں بیٹھ کے. سال گزر گیا, فری لانسنگ کو کہہ دیا جی فری لانسنگ کبھی کام ہی نہیں کرتی, بیکار چیز ہے, فضول چیز ہے, اس پہ تو جانا ہی نہیں چاہیے انسان کو. تو ایک پلیٹ فارم کے آسرے میں بیٹھیں گے, وہاں پہ بھی اپنا نقصان کریں گے. کیسے؟ اس پلیٹ فارم پہ جائیے جہاں پہ کمپٹیشن کم ہے. اپورک کے اوپر اگر آپ پرسنلائز پرپوزل بھیجتے ہیں تو وہاں پہ آپ کو کمپٹیشن کم ملے گا. 50 پرپوزل اپورک پہ گئے ہوئے ہوتے ہیں, مگر اس میں سے آلموسٹ 70-80% کاپی پیسٹڈ ہوتے ہیں. تو 20% سے آپ نے خالی کمپیٹ کرنا ہوتا ہے. یا پھر لنکڈن پہ جائیے, وہاں پہ کانٹینٹ مارکیٹنگ اسٹارٹ کریے. کافی ویڈیوز اس پہ بھی میں بنا چکا ہوں, میرے چینل پہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اپنے آپ کو بیسکلی ایٹ دی اینڈ بیچیں دنیا کے سامنے, دکھائیں کہ جی میں ایگزسٹ کرتا ہوں. ٹھیک ہے, فری لانسنگ کا مطلب یہ نہیں خالی انہیں 2 پلیٹ فارم کے اوپر فری لانسنگ ہوتی ہے, اور بھی بہت سی چیزیں موجود ہیں جہاں پہ آپ فری لانسنگ کر سکتے ہیں. 5واں پوائنٹ ہمارا جو سب سے لاسٹ پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ برائے مہربانی ایک شیٹ بنا لیں کمپیوٹر کے اوپر جا کے, یا کاپی پینسل لے لیں, اس کے اوپر لکھ لیں کہ یہ جو میں نے پوائنٹس بتائے اس میں آپ کہاں پہ لیگ کرتے ہیں, ادھر جا کے اپنی امپروومنٹ اسٹارٹ کریں. اس ویڈیو کو بک مارک کر لیں. ٹھیک ہے, جب 3 مہینے میں 4 مہینے میں جب آپ امپروومنٹ کر چکے ہوں تو کامنٹ میں آ کے بتائیے جی میں نے واقعی میں امپلیمنٹ کرا. یا پھر اس ویڈیو کو آپ اسی طریقے سے لیجیے جیسے آپ باقی سارے ویڈیوز کو لیتے ہیں انٹرٹینمنٹ کے لیے, اور بس دیکھ کے بڑی موٹیویشن مل جاتی ہے, خوش ہو جاتے ہیں, اور انتظار کریں کہ آئے گا کوئی الادین کا جن اور آپ کے لیے ساری چیزیں کرے گا, اور کرنے کے بعد آپ کو سکسیزفل بنائے گا. اب آپ کی اپنی چوائس ہے. کامنٹ سیکشن اوپن ہے, وہاں پہ کچھ بھی کہنا چاہیں, سوال کرنا چاہیں پوچھ سکتے ہیں. انسٹاگرام پہ میں کافی ٹپس شیئر کر رہا ہوتا ہوں ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے اورینٹیڈ, اگر وہاں پہ مجھے فالو کرتے ہیں تو وہ ساری بھی آپ سیکھ سکتے ہیں. دیٹس اٹ فار ٹوڈیز ویڈیو. ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.